एक्स्ट्रा किसी को ज़िम्मेदारियाँ देनी थी, वो ये सारा प्लान करना था कि अवामी एक्शन कमेटी की एग्जेक्टिव बॉडी है उसको थोड़ा सा बढ़ाने की। तो इंशाल्लाह 40-50 लोग करेंगे हम, और कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी देंगे, और कुछ जो नौजवान लोग हैं उनको हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको कमेटी तंजीम के अंदर लाएं। मनूर का फ्यूचर, मनूर का जो आइंदा आने वाला जो है ना वो लीडरशिप है, वो नौजवानों के लिए है। नौजवान सामने आएँ कि जितने मनूर के नौजवान हैं, अगर मनूर के लिए कुछ पॉजिटिव सोचते हैं, अच्छा सोचते हैं, उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटियाँ हैं, वो बेधड़क हो करके अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म में आएँ। इंशाअल्लाह उनको गाइडलाइन मिलेगी, यहाँ से उनको लीडरशिप की टिप्स मिलेंगे ताकि वो आगे जाएँ, वो मनूर की खिदमत करें और मनूर के लोगों को जितने भी मसाइल हैं उनको हल करने में हमारा साथ दें। अवामी एक्शन कमेटी का मंशूर ही यही है कि हमने कोई जो है ना ज़ाती मकसद के लिए नहीं बनाई है, ये अवाम का ही एक वो है ग्रुप है, और अवाम के लिए, मनूर के लोगों के लिए, और जितने भी मसाइल हैं उनको उजागर करना है। सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म हमारा हाजिर है, वो गैर है। मनूर के लिए हम सब इकट्ठे हैं, सारी कौमें, सारे मसलक, सारे मकतब फ़िक्र के लोग लेकर आए। मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ जिन्होंने इस रोड को बहाल करने में पार्टिसिपेट किया, और जिन लोगों ने फंडिंग की, जिन लोगों ने कोशिश की, जिस तरह मुनीर हुसैन लुघमानी साहब का नाम मैं यहाँ लूँगा, और बाकी हमारी मुलाकातें होती हैं। सरदार साहब से आज मिल के आए हम इसी सिलसिले में। इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही वो बिजली का जो प्रोजेक्ट है, उनके 2 वादे थे, वो बहुत जल्द जो है ना मनूर के लिए बिजली का प्रोजेक्ट हो गया है। इसलिए जो है ना दूसरा प्रोजेक्ट उनके लिए पुल था, सस्पेंशन ब्रिज बड़ा, उसके लिए भी आज बात की, उन्होंने सेक्रेटरी साहब से बात की, एक लेटर भी लिख रहे हैं, इंशाल्लाह वो भी हो जाएगा। इस अवामी एक्शन कमेटी इंशाल्लाह हर जगह पे मौजूद है। मुख्तलिफ अलकाबात या मुख्तलिफ उनके अंदर कोई मसला है, वो मसला परेशानी अगर है वो दूर कर देना। हमारा कोई ज़ाती एजेंडा नहीं है, ना हम पब्लिक सीट हमारे पास कोई नहीं है, पब्लिक ऑफिस होल्डर हम नहीं है। हम सिर्फ सोशल वर्क करते हैं। हम जहाँ पे मनूर का मफाद है उसको उजागर करते हैं, मनूर के लिए कोशिश करते हैं कि यार कहीं से भी फंड अरेंज करके उसको दे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने सदर साहब का, अपनी करता हूँ कि इस कमेटी से का कोई ज़ाती मफाद नहीं है, कोई सियासी मफाद नहीं है। इस कमेटी का मफाद यही वाबस्ता है उसके साथ जो मनूर के अंदर काम करें। मनूर एक बहुत पुरफज़ा मकाम है। इसको आप देखें टूरिज़म के लिहाज से 40 किलोमीटर बाबूसर टॉप लगता है, और यहाँ से माडरी से, और उधर से 100 किलोमीटर 110 किलोमीटर बनता है। अगर यहाँ पे ये रोड बन जाता है, आंसू झील हमारा है इंशाल्लाह, हमारी साइड पे है, उससे होता हुआ झील से फलमलूक को जाता है, तो टूरिज़म का एक फ्लो पूरा का पूरा इस तरफ मुड़ जाएगा, क्योंकि 40 किलोमीटर शार्ट हो जाएगा झील से फलमलूक। इसलिए मेरी गुजारिश है सब दोस्तों से, सब सियासी लोगों से कि वो जदोजहद करें, पक्का रोड हम पहुँचा सकें ऊपर। अब्दुल जब्बार अवामी एक्शन कमेटी सदर। आज अवामी एक्शन कमेटी के तावन नाल में गल करदा सारे असां दे जिक्टू बाडी वाले आदमी बैठे थे। मैं रिक्वेस्ट करसा वज़ीर आला सोहेल फरीदी साहब आगे, वज़ीर आला आगे, उसके बाद KPK बाबर खान स्पीकर साहब आगे, उसके बाद सरदार साहब वज़ीर है असां दा MNA साहब, मैं असां के उस आगे रिक्वेस्ट करसा, और असां दा MPA साहब है मुनीर लुघमानी साहब तहसील बालाकोट दा, मैं ना सारे आगे रिक्वेस्ट करसा अस्ता मनूर जेड़े पसमानदा इलाके स्लैडिंग हुई है, फ्लड आए, असां दा रोड खत्म है, असां दे स्कूल नहीं, असां दे पुल नहीं। मैं ना तमाम दायरे आंदा इन्हां में सारे आगे जिंदे में ना कह दे इन्हां के असीं रिक्वेस्ट करते हैं अस्ते मनूर आस्ते सारे मिल के अस्ते मनूर आस्ते तावन करो। अस्ते मनूर आस्ते असां दा रोड नहीं, टूरिज़म दा रोड आस्ता, टूरिज़म दा इलाके आस्ता मनूर वैली, यही रोड के हथे ने टूरिज़म का मंजूर होए दा सही रोड आस्ता सहमलूक झील नाल बरदो नारायण नाल टच होंदा है। असां दा एक रोड इस्ते मनूर दा निकल जुला है, असां मनूर इतनी तरक्की करसी टूरिज़म आस्ते, यानी नारायण को भी इसता ए मनूर रोड कटसी। तो बकाया इन्हां सारे आगे हमारी संजय रिक्वेस्ट है रोड आस्ते, अस्ते स्कूलों आस्ते, अस्ते अस्पतालों आस्ते, अस्ते नाल मनूर दे नाल अवामी एक्शन कमेटी नाल अस्ते सारे वडेरा नाल तावन करो। अवामी एक्शन कमेटी आज 4 साल हो गए बनी दी है। शुरू भी जो अस अवामी एक्शन कमेटी बनी है, अस सारे उस चीज़ की दिलचस्पी की दी है। अस सुन एंट्री किते हर ग्राम में, अस सुन जड़े अस हर आदमी को बुकन भेजी हर ग्राम में अस एंट्री किते। इस वक्त जो अस को रिकॉर्ड मौजूद है, अस सुन जड़े आदमी अस एंट्री किते असी सुक्का बन बिच अस सुन 27 आदमी अवामी एक्शन कमेटी एंट्री होए दे, और हर एक ग्रां का अस को बाकायदा रिकॉर्ड है।
ٹھیک ہے ٹیلیفون نمبر لکھیں دیں انہیں باقاعدہ سین ہوئے انہیں اپنی مرضی ناستی کمیٹی بھی انٹری ہوئے دیں. اس کو بعد بانڈا منور ہے اس بچوں 70 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے. اس کو بعد بدلگراں بھی 72 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے. اس کو بعد شخارہ میں 33 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے. اس کو بعد چھری بھی 40 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے عوامی ایکشن کمیٹی بچ. اس کو بعد تلی سیری ہے اس میں 21 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے. اس کو بعد بیاڑی ہے بیاڑی بھی 67 آدمی دی انٹری ہوئی دی ہے عوامی ایکشن کمیٹی بچ رجسٹری بچ اساں کول باقاعدہ موجود ہیں. اس اصل 4 مہینے سویٹر مشین لگی رہی ہے اصل روڈ سن عوامی ایکشن کمیٹی کے تعاون اصل مینو لوگوں چندہ کٹ کے اسی اس پاسے لگ رہے ہیں. پھر اس کو بعد آن روڈ جہاں نکلتا سی اس سے برباؤ راستے عوامی ایکشن کمیٹی والے لڑکے اتنے موقع تے منورے بچ بھی ہیں اور اتنے بھی ہر جگہ ہر جگہ تے پہنچتے ہیں. اسی عوامی ایکشن کمیٹی والے سوتے رہنا اسی انشاءاللہ 4 سالوں میں اسی وہ کام کر دیں. مزید انشاءاللہ اسی اور آگے جڑے مزید اسی اور جڑے گراں رہ دیں انہیں مجھے اسی آدمی کنساں مزید اسی جگٹو پارٹی بچ اسی اور آدمی کنساں اسی مل کے سارے اسی اپنے سیاسی جڑے ہیں اسی انہوں نال بھی ایک میٹنگ رکھساں. اسی بار پہلے بھی 2-3 دفعہ میٹنگ رکھ رہے ہیں اسی اور دوبارہ اسی منور دی سدت ہے انہوں جگٹو پارٹی جو انہوں آدمی کو رکھساں. منور دا کوئی مسئلہ ہو سی کوئی کسی جگہ تے کسی روڈ دے کسی جگہ پہ رکاوٹ ہوندی ہے انہوں نے جگٹو پارٹیاں والے دا کام ہے اتنے گش کے موقع تے پہنچنا چاہیے اس کا مسئلہ حل کرنا چاہیے. اسی منور دی ترقی جانے واسطے یہ عوامی ایکشن کمیٹی بنی ہے. نہ کوئی سیاست کے تعلق نہیں اسی نہ آختے ہیں بھائی اسی الیکشن لڑساں تو اسی اگر سیاست کر کے اسی ووٹ کنساں. صرف مقصد یہی ہے عوامی ایکشن کمیٹی دا اسی منور دی ترقی چاہیے. ایسا کوئی قومیت والا کام نہیں کوئی جنبی پارٹی والا کام نہیں. اصا عوامی ایکشن کمیٹی دے کسی جگٹو پارٹی والے کو کوئی غلط کام کہتے ہے کرپشن کی دی ہے کسی کو بلایا ہے کسی نال کوئی جھگڑا ناجائز کے دے کسی دے کوئی گل بھی غلط کی تھی کسی کمیٹی والے سے جگٹو پارٹی والے اساں کو آگاہ کرو اسی عوامی ایکشن کمیٹی وچوں باہر کر اس تے جرمانہ بھی لاساں جرم بھی لاس. اور اس کو بعد جڑے کام بھی ہونے عوامی ایکشن کمیٹی والے جڑے تعاون کرتے ہیں سب سے زیادہ استا اپنا وائس چیئرمین استا غلام چین بھائی ہے. یہ کاروبار اس تے گلگت وچ ہے جتھے بھی کوئی مسئلہ ہوندا اساں کو پوچھتا ہی نہیں وہ پہلے ہی اتنے پیسے دی ضرورت ہوندی ہے جتھے بھی ہوندی ہے اتنے پیج گندا ہے. یہ اپنی جیبوں بھیج دے کسے جائے نہیں کرتا تو اپنا وقت کٹ دیا اسی ٹائم کٹ دیا جتنے کوئی گال آتی ہے جس دارے کو جلنا ہویا ایم پی اے کو جلنا ہویا ایم این اے کو جلنا ہویا اسی ہر دارے کو اپنے اسی منور اسی کوئی اپنے سطح تے گراں تے بیٹھ کے کوئی اتنے کوئی کمیٹیاں بڑھاؤ کوئی جھگڑا فساد کوئی گل بھی گراں دی اسی بیٹھ کے اسی مکاؤ. 2022 تو بعد یہ 4تھا سال چل گیا. خالصتاً اللہ دی رضا واسطے مخلوق دی خدمت کرنا چاہتے ہیں انہوں لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور وہ اپنی ایک تنظیم بڑھا کے اس میں جو اپنی ایگزیکٹو باڈی پہ 2 ممبر ضرور دیں. جہاں تک تعلق ہے منور دے اندر چونکہ بہت سارے کام ہوئے کچھ کام روڑے کچھ سیاست دی نظر ہو گئے اسی آتے ہیں یار لوگ اصل تے اعتراضات کی کر دیں لوگوں دے اعتراضات بھی اپنی جگہ تے درست ہیں کہ چونکہ انہوں نے کافی دفعہ دھوکھا کھد ہے اس واسطے انہوں کو ہونا یقین نہیں آتا جتنے کہتے مزیرے رسی دیکھتے ہیں تو بھی آتے ہیں یار بھی سپ ہے. باقی انہوں کو اعتماد رکھنا چاہیے یقین رکھنا چاہیے کہ کمیٹی دے 4 سالہ جڑا ریکارڈ ہوندے سامنے کہ ان دا ذاتی نہ تنخواہ کے اندر کسا کرو تو نئے ذاتی مفاد واسطے کام کر دیں تو نہ کوئی الیکشن لڑنے واسطے سیاسی لوگوں کو بھی کھل کے کام کرنا چاہیے اسی ان دی حمایت دے ان دا دست و بازو ہاں. تو اور سوال ہے انہوں لوگوں کو سیاسی لوگوں کو چاہے نچلے درجے دے سیاسی لوگ ہیں یا بڑے ہائی لیول دیں کہ آیا اس تو علاوہ اور منور دے لوگوں دی کوئی ضرورت نہیں روڈ دی ضرورت نہیں سکول اور اسپتال دی ضرورت نہیں پوری اس دی ویلیج کونسل ڈسٹرکٹ مانسرا پہ سب تو بڑی ویلیج کونسل ہے 10 نہ کوئی ہائی اسکول لڑکیاں دا ہے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. مسئلہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی سن جبال لالے ڈاکٹر صاحب نے سن گل کی تھی یہ سارے کا اسی انتہائی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ نور بچوں کے سیاسی لوگ بھی ہیں سارے لوگ اسی ایک کیٹیگری دے سارے لوگ رہنے ہیں کوئی سیاست کرتا کوئی نہیں کرتا لیکن حق سارے دے برابر ہیں. ان دا عوامی ایکشن کمیٹی سن مطلب 2-3 سال ہو گئے لگ بھگ اس بین دی کوئی ایسی گل نہیں جس وجہ نہ اصل سنیے بارے نہ کسے کو لایا کسے نال انتشار کیتا. باقی جس ٹائم اوپن الیکشن ہوئے انہوں نے بھی نہ سنیا ہے کہ کسے پارٹی کو نون کے دیو پٹیائی کی دیو اوپن جو جس کو مرضی ہے دیں دے
हमी एक्शन कमेटी है ना सो ऑलरेडी इंदा कोई मंशूर नहीं इलेक्शन के खलना दा ना ना कम करने चाहिए असा को सारे को इंदा दस्ते बाजू बढ़ना चाहिए कर देन और इसे अच्छा कमा पे इंशाल्लाह सी इंदे बिल्कुल 24 घंटे शाना बिशाना नाला राती 12 बजे फोन करन फिर भी असी हाजिर हैं इंशाल्लाह। पहले मैं अवामी एक्शन कमेटी के जितने भी मज़ीन हैं अहदेदारान हैं सब तो शुक्रिया अदा करदा। मुख्तार अहमद है मैं अपने इलाके की मरूमियों वास्ते इकट्ठे हुए, ये बड़ी अच्छी गल है। और अवामी एक्शन कमेटी जिस तरह पिछले 3 साल तो काम कर रही है और जिस तरह सदर हाजी अब्दुल जब्बार साहब वाइस चेयरमैन और चेयरमैन साहब जिस तरह इलाके से कोशिश कर रहे हैं वो काबिल तारीफ़ हैं और असी इनका शुक्रिया अदा करते हैं अपना टाइम देने और सब दस्ते इकट्ठा होना चाहिए सा। और अवामी एक्शन कमेटी जिस तरह कोशिश कर रही है बिल्कुल लायक तहसीन है। इंतहाई काबिल एहतराम सदर अवामी एक्शन कमेटी जवार खान और हाजी गुलाम सैन साहब, फारूक साहब और जितने और मौजूद इलाका और खास जी मनूर दी 30,000 दी है कमो पेश जी आबादी है उसकी नुमाइंदगी करने से जितने भी दोस्त इकट्ठे हुए ने ये 10, 15, 20 नहीं बल्कि हज़ारों की तादाद में ठीक हो गया। ये मायूसी बिल्कुल गुनाह है कि कोई भी नेक काम करना जितने लोग जदोजहद कर दें वो फिर उनका इरादा अगर ठीक हुआ तो फिर आगे चल के इंशाल्लाह एक कदावर दरख्त बन रहा है। ये तो सुनो 2-3 साल पहले एक पौधा लाया था इस साल और निकी निकियां शाखा भी लग गई और पता ही चल रहा है कि पौधा होनो फील्ड में आ गया। इसको कदावर बनाना से सारे सुन मेहनत करनी है, अच्छे लोग हो हौसला अफजाई करनी चाहिए। तो अपने मनूर दी आवाम को कदे भी बेसरो समानी की हालत पे नहीं छोड़िया। जिन्होंने लोगों का काम करना सा उन्होंने शाना बिशाना रहे हो या उन्होंने तो अगर रहे हो अपने जेबों पैसा खर्च किया है, वक्त खर्च किया है। इस वक्त मैं तुसों को खराज तहसीन पेश कर रहा। आज भी जी सदा बुलंद कर दो तुसों को बटे भी लगने तुसों ते इल्ज़ाम भी लगने तुसों को रस्ते में रुकावट भी आनी है लेकिन बावजूद उससे आज पुगडंडी बन रही है, नवी रोड निकल रही है। पहले कई दफ़ा रोड निकलिया होता है लाख रुपए खर्च होए वो उस पानी नहीं नजर हो गए फिर भी तुसी नाकाम न हो बल्कि तुस अपनी जदोजहद उस चिमटी की तरह जारी रखी जी दरिया में बार बार गिर रही है तो आखिरी दफा कामयाब हुई है। एक तुसों को भी अल्लाह ताला कामयाब कर सी। ये तुस्ता मिशन है। इस तो पहले जो मुकर्रिर ने गल की थी बहुत अच्छी है, ना ये सियासी है ना ये कोई मकसद है ना कसा को डिग्रेड करने ना कसा के खिलाफ है ना कोई तासब है। सिर्फ रंग नस्ल सब चीज़ तो निकल के एक ही मकसद है कि मनूर तुस्ता जो है वो नारायण की तरह बन जो है शौकरान की तरह बन जो है उसे सड़क बन उसे लोग आसूदा हाल हो कारोबार है। इस नीयत की खातर तुसी रात दिन काम कर दो और तुसी मैं देख रहा कि तुसी MPA को भी जुलते हो MNA को भी जुलते हो जिस को कोई थोड़ी बहुत गुंजाइश या कोई वसाइल नजर आने उसको जुल दो उन्होंने कोई चीज़ आने दो। एक शख्स गिलगित के अंदर बैठ के अपने बीवी बच्चों का कारोबार कर दे उसको छोड़ के वो अपना पैसा सरमाया अपना देने थे। सिद्दीक साहब एक गल की थी कि जनाब असने बुता ने रोड को जो है पाया तकमील तक पहुँचाने वास्ते हाजी गुलाम सैन साहब का किरदार एक्शन कमेटी का किरदार इन सारे लोगों का किरदार काबिल तहसीन है। इस तरह कहते मनूरा भी बाकी है और कोई नहीं कर रखते तुम हौसला अफजाई कर छोड़ो माओ भैन दुआई कर सटन या लेंदे राह रोड़े दूर करो इन्होंने को और इतफाक बरकत दो। बाद लोग क्या जी उस मकसद नहीं हासिल कर सके एकदम भी मकसद हासिल नहीं होता। बच्चा पहला पैदा होता है फिर कई दिनों तक गोद में लेटिया रहना है फिर वो आस्ते आस्ते चुपाइयां करता है फिर उठ के खलता है फिर टुरता है। अच्छा तुम चुपाइयां ना शुरू की है टुरना से वक्त लग सी इस वास्ते करके अस्ती खिदमात DMM न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट मीडिया तुझसे शाना बिशाना रह गए तुझी हर गल को अपने प्लेटफॉर्म तो अपने लोगों तक पहुँचासी तुझी हौसला अफजाई कर सी जो लोग तुस पत्थर मारने की कोशिश कर असी कदे उन्होंने रोक ना रखते तो कम अज कम उनकी निशानदेही कर रखते कि इस शख्स में बटा मारे सा मर को ताकत नहीं पकड़ो की बटे मार दे की राह में रुकावट पैदा कर दे। तो इस तरह कुछ गल्ला हुई है। ये जवाब साहब बैठा था एक शरीफ आदमी है और इतने अच्छे अच्छे लोग है। ये खाकान साहब बैठा था इससे खानदान का सारे को पता है कि एक नामवर आदमी है इससे पे दादा मनूरा के अंदर एक बड़ी शख्सियत है वो जगह सब अपने टाइम दे रहे हैं असी दे रहे हैं और लोग दे रहे हैं। ये सारे को चाहिए कि इस काफिले में एक तुसी शामिल इस तरह हो गए एक फर्ज समझ के और इंशाल्लाह वक्त दूर नहीं तुसी जो है कामयाब हो। इसी नाल जा कम 2-4 हज़ार घर आबाद हैं जिस चंद लोग थे हाजिर होए और लोगों से तवज्जो ही नहीं दी इस बारे में असी ये ख्यालात करते हैं कि अस्सी लोग जमा हो और अपने मुतालबात पूरे करो जैसे एक्शन कमेटी कर रही है। हाजी साहब जब्बार साहब का बड़ा शुक्रिया कि ना अपने काम बाहर छोड़ के ये हर प्लेटफार्म पर हाजिर होने सुबह शाम और उस तो बाद हाजी गुलाम सैन साहब हैं
इन्हों इस प्रोग्राम पे पहल की थी कि जिथे भी कोई हादसा होता है, कोई रोनुमा होता है हादसा, कोई गल होती है, उस पर पहल कर दें। और चेयरमैन साहब हैं, वाइस सदर साहब हैं, सारे का शुक्रिया अदा करसा। असी लोग को ये अस्ते बरगुजार से गल की थी कि मनूर के लोगों को डोर टू डोर जुल के कंप्लेन करनी चाहिए, लेकिन असी लोग इतने मनसेरे में जो लोग आबाद हाँ वो असी 24 घंटे हर दफ्तर पे हर महकमे में असी जुलते रहने। इस वास्ते जो लोग मनूर में आबाद है वो भी कोशिश करो, वो भी इस पे हिस्सा डालो। वो भी अगर असी इसलिए कॉल दे रहे हैं मनूर में लोगों को कि अस्ता मांडरी में एक्शन कमेटी या कोई प्रोग्राम है, लेकिन उन्हें नहीं आना, लेकिन हुकूमत का कोई नुमाइंदा जुल को उसे आवाज लांदा है तो वो सारे उठे जमा हो जुलते। इस वास्ते अस्ती जी पार्टी है गैर सियासी है, इस पे सियासी लोग हैं ना, असा कोई ख्याल है कि सियासत भी ऐसा कहने अपने वो इतफाक भी असी ये गल कर दे तो इंशाल्लाह अज अस्ता नारायण को मनूर आगे होंदा। लेकिन इस वास्ते मैं रिक्वेस्ट कर सकें कि असी लोगों को जनवाबाजी कौमियत को छोड़ कर एक प्लेटफार्म तक इकट्ठे होकर आवाज उठाओ। इंशाअल्लाह मनूर तरक्की भी करसी और इंशाअल्लाह काम भी हो रहा। जितना बच्चा भी हो अपने मनूर वास्ते कोशिश करे तो इंशाअल्लाह मनूर तरक्की करसी और नारायण को आगे भी हो सकता है, कान को आगे भी हो सकता है। असी लोग इतफाक करा। एक्शन कमेटी के सदर हाजी अब्दुल जब्बार साहब, वाइस चेयरमैन अलग गुलाम हुसैन साहब, फारूक कुरैशी साहब, सीनियर नायब सदर खाकान हैदर साहब, सबका जनरल कौंसल मेंबर सदीक साहब, इन्हें सारा मैं शुक्रिया अदा करना क्योंकि अस्ते जड़े मनूर के पसमानदे का इलाका है कि अस मनूर सब तो पहले तस्से पे बटे रहे। ये फलाना स्वाति है, फलाना मुगल है, फलाना गुजर है, फलाना अवान है। क्योंकि असी अवामी एक्शन कमेटी बनी तो बहुत सारे लोग को भी आया कि जिम्मेदार है उस से स्वातियाँ से बनी है, किया है जिम्मेदारा से बनी है। बहुत सारे अख्तलाफात आए लेकिन असी पीछे ना हटिया। क्यों नाम मलक रियाज है, मैं ठंगर रहने वाला। तो सब तो पहले अवामी एक्शन कमेटी का शुक्रिया हाजी गुलाम हुसैन साहब का, फारूक साहब का, हाजी अब्दुल जब्बार साहब का, खाकान लाल का। तो सब तो पहले है कि अवामी एक्शन कमेटी बनी है 2022 में, तुम आखते हो ठीक है, 2022 में बनी है तो 4 साल हो गए बनी थी को। तो 4 सब तो पहले है कि जी अवामी एक्शन कमेटी को चाहिए डोर टू डोर मुझको नाल खड़ो मड़े ग्रां से मैं आप खुद नाल तो नाल जुड़सा ठीक है। तो डोर टू डोर कंपेन करके अवामी एक्शन कमेटी को मजबूत करो, बस यही गल है अपने। आज वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और आपस में तफरका मत डालो। पहली बात ये है कि हमारी अवामी एक्शन कमेटी बनाने का बुनियादी मकसद ही यही था कि हम मनूर वैली में मुख्तलिफ कौमों में बटे हुए हैं। हमारे अंदर सबसे बड़ा जो कमज़ोरी है वो ये है कि सियासी लोगों के रौब और दबदबे के नीचे आके हम भाई आपस में जो है दस्ते कुर्बान होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल हो गए अवामी एक्शन कमेटी को। मेरे ख्याल में अवामी एक्शन कमेटी ने जिस तरह एक आवाज़ उठाई है, जिस तरह एक बुनियाद बांधी है, तो ये एक काबिल कदर और काबिल तारीफ़ अमल है। इस पैगाम को डोर टू डोर यहाँ पे मौजूद हैं, बजाय इसके कि हम तो यहाँ कम ही होते हैं, लेकिन इनकी मौजूदगी में जिस तरह इनको जिम्मेदारियाँ दी गई थी उस तरह से काम इन्होंने भी नहीं किया है समेत हमारे। अब जबकि एक पौधा लग चुका है तो इंशाल्लाह इसका फल देने का टाइम भी आ गया है। ये बिल्कुल भी गलत है कि यार अवामी एक्शन कमेटी के साथ लोग नहीं हैं। आज आप सबको पता है कि 6-6 फुट 7-7 फुट बर्फ़ है मनूर वैली में, तो उधर से आना जाना इंतहाई मुश्किल काम है। तो इस वजह से लोगों की ना आने की मेरे ख्याल में, मुझे तो जहाँ तक समझ आ रही है, तो वो यही वजह है। दूसरा ये कि बुनियादी तौर पे हमें जिस अपोजिशन का सामना करना पड़ा वो है हमारे सियासी लोग। उनके साथ हमने मिल बैठ के इसकी बुनियाद रखी थी, लेकिन उन्होंने हमें जो है अपना अरीफ समझा, जिसकी वजह से सियासी लोगों के प्रेशर के नीचे अवाम ने
عوامی ایکشن کمیٹی کا اتنا ساتھ نہیں دیا، لیکن ہم جس طرح ہمارے امیر افضل گلزار صاحب نے بات کی، ہم نا امید نہیں ہیں۔ ہمارا جو اس دفعہ پروگرام تھا، پلان تھا، وہ یہی تھا کہ ہم ڈور ٹو ڈور جا کے ہر گھر تک جا کے لوگوں کو جو ہے موٹیویٹ کریں گے، گائیڈ کریں گے اور اپنی تنظیمیں مکمل کریں گے۔ اس کے لیے چونکہ برفباری کی وجہ سے ہم وہاں تو نہیں جا سکے، لیکن ابھی سے ہمارا یہ منشور ہے، ہمارا یہ ترتیب ہے کہ آگے چل کے ہم نے ہر گاؤں سے یہاں بیٹھ کے ابھی آج ہی یا کل کی ڈیٹ میں ہر گاؤں سے 2 بندے نامنیٹ کرنے ہیں، جو وہاں پہ اپنی جو ذمہ دار بندے سمجھدار، میں مثال دوں گا صدیق بھائی کی، جس طرح بتا سے یہ اور کاری کیا نام ہے سفیر صاحب، یہ 2 بندے جو ہے بتا کی جتنی بھی ٹیم ہے وہ بنائیں گے۔ اسی طرح منور نلہ ہے، وہاں پر بھی ہمارے 2 بندے منتخب ہوں گے۔ دیگر جو جن علاقے میں ہماری تنظیمیں نہیں بنی ہوئی ہیں، مکمل نہیں ہیں، وہاں پہ ہم جو ہے اپنے 2 بندے انشاءاللہ دیں گے۔ وہ پورا ایک ڈھانچہ ان کی ذمہ داری لگائیں گے، ان کے بیک کے پیچھے انشاءاللہ ہم رہ کے ان کو یاددہانی بھی کرائیں گے، اور یہ کام انشاءاللہ امید ہے کہ بہت جلد مکمل ہو جائے گا۔ دوسری گل کچھ 2-4 گلاں میں ان کو بھی کرساں جی آئی صاحب معذرت دے نال کہ استے علاقے دے اندر جس طریقے نال عوامی ایکشن کمیٹی کو تنقید کا نشانہ بڑھایا جلدا ہے، بجائے اس تے کہ سیاسی نمائندے یا عوام منور ویلی دے عوامی ایکشن کمیٹی کا ساتھ دون، وہ الٹا تنقیدہ کر رہے ہیں جی، جس کی وجہ تو اسی بھی آگے نہ بڑھ سکیاں۔ اور دوسرے نمبر تے آج اگر عوامی ایکشن کمیٹی کوئی کام کرا رہی ہے، اپنے فنڈ نال کرا رہی ہے یا باہروں کسی MNA MPA کو گن کے اتنے کام کرا رہی ہے، ظاہری طور پہ اتنے دی جتنا بھی اگر سیاسی فائدہ ہو سی، مقامی جڑا نمائندہ ہے اسی کو ہی ہو سی۔ عوامی ایکشن کمیٹی کا کوئی سیاسی فائدہ نہ ہے اور نہ سیاسی اس کا مقصد ہے۔ دوسرا ایک اہم چیز یہ ہے کہ اصل سیاسی لوگ اگر اصل کو اپنا دست بازو سمجھن، انہوں نے ذہن میں ایک گل نہ ہوئے کہ یہ استے حریف ہیں یا اصل سیاسی مسائل پیدا کر سکتے ہیں، تو اسی انشاءاللہ منور ویلی بہت جلد ترقی دی راہ پہ گمزن ہوا ہے، لیکن انہوں دا منفی ذہن جڑا ہے وہ مزید اصل کو آگے بڑھنے استے روک رہے، لیکن اس کی توڑ استے اصل سنو چونکہ عوامی ایکشن کمیٹی دی جتنے بھی ایگزیکٹو ممبران ہیں انہوں نے حلف چاہید ہے، انشاءاللہ استے ایجنڈے دے اندر یہ چیز شامل ہے کہ جڑا بندہ کارکردگی دسی، جڑا کام کرسی، چاہے وہ جس پارٹی دا ہوا ہے، چاہے جو بھی شخص ہوا ہے، اس کو اسی ہر جگہ تے ہر ٹائم یعنی کہ الیکشن دے اندر پوری سپورٹ دے ساں اس کو، جڑا کام نہ کرسی اس ہستے اسی ٹائم استا اعلان بھی ہے اور استا واضح پیغام بھی ہے کہ اس بندے ہستے نہ استے دل میں کوئی جگہ ہے، نہ ہی اسی کوئی سیاسی سپورٹ اس ہستے دے سکتے ہیں، اور نہ ہی استا کوئی اس طرح کا منشور ہے۔ بالخصوص اصل صدر صاحب حاجی عبد الجبار صاحب، انہوں دی کتنی بڑی محنت ہے، عمر دے لحاظ نال اسا سارے کو بڑے ہیں، لیکن محنت دے لحاظ نال سب تو زیادہ ایکٹیو ہیں ہر جگہ دن دی، یعنی کہ جس وقت بھی ہے عوام دا درد ان دے دل بچ ہے، اور عوام دی فلاح و بہبود ہستے ہر جگہ ہر نمائندے دے سامنے ایک کھلتے دے ہوندے نو، چاہے وہ نون لیگ دے، چاہے PTI دے، چاہے JUI دے، کوئی کسی قسم کا فرق نہیں ہے۔ تو یہی اس کا مقصد بھی ہے، یہی مدعا بھی ہے۔ اصل دی میٹنگ جڑی ہوئی ہے وہ سردار یوسف صاحب نال ہوئی ہے، اور انہوں سنو واضح طور پہ جڑا سابقہ ایک اعلان کیتا سا، اس کے حوالے نال سنو ان سامنے بیٹھ کے گل بات کیتی ہے کہ بھائی اس طرح تسوں سن اعلان کیتا صاحب پلے دا سسپینشن پل چیئرمین صاحب سن جس کی وضاحت بھی کیتی ہے، انہوں سنو فوری طور پہ کوئی ڈائریکٹر ایسا اس کو کال کیتی ہے کہ بھائی اس تک کے ترتیب بنی ہے، کہ ہویا کہ نہیں ہویا، اس کے سامنے انہوں سن دسیا کہ انشاءاللہ یہ پائپ لائن میں ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد اس طرح جو ہے فنڈ ریلیز ہو جلسی اور کام شروع ہو سی۔ اور دوسرا بجلی دا منور ویلی استے بجلی چونکہ اس کے کھمبے منظور ہو چکے نو، سروے بھی ہو چکے ہیں، انشاءاللہ بہت جلد منور ویلی استے میرے خیال میں اپنا
बदरगाह बढ़ने अगे ही है, लेकिन उस तो बाद उस तो पिछे भी हो सी, लेकिन सर्वे उस तो अगे ही होया है। कोई असी अपनी सियासी जमात नहीं है, असी सरदार यूसुफ को भी जुलसा, असी मनीर लुगमानी को भी जुलसा, असी अपने मुश्ताक भाई को भी जुलसा, असी फारूक भाई को भी जुलसा। इन्हों दे बाहर आए कोई यादगानी करा दे रहा, इन्होंने जो अस्ते जो दो नुमाइंदे हैं मेन मनूर वैली दे, मुश्ताक खान और फारूक मुगल, इन्होंने जो जेड़ा भी करदी करसी अपने लागे काम करसी, उस दे नाल असी दिल व जान नाल खलते रहसा।